gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, होप आप सब ठीक ठाक होंगे। चलते हैं आज के व्लॉग की तरफ। इंतहाई अफसोसनाक खबर सुबह सुबह उठते ही सुनने को मिली, टीवी ऑन किया कि पाकिस्तान के एक मारूफ और फेमस जर्नलिस्ट अरशद शरीफ साहब, उनका कीनिया में नायरोबी में कत्ल कर दिया गया। और जो इन्फॉर्मेशन आ रही हैं वो ये बताई जा रही हैं कि कोई रोड के ऊपर चेकिंग चल रही थी और उनके ड्राइवर ने कुछ रूल्स की वायलेशन की, जिसकी वजह से पुलिस ने उन पे फायरिंग कर दी। लेकिन कुछ और अभी जो अपडेट्स आ रही हैं उनसे ये पता चल रहा है कि गोली उनके सर पे लगी और इट सीम्स लाइक ए स्नाइपर जॉब रादर दैन के पुलिस का किसी वैन के ऊपर डायरेक्ट फायरिंग, क्योंकि बाकी लोग जो उस वैन के अंदर बैठे हुए थे वो बिल्कुल महफूज रहे। इस सारे मामले के ऊपर अपडेट्स आना शुरू हो जाएंगी इंशाल्लाह बहुत जल्दी। लेकिन सवाल ये पैदा हुआ कि अरशद शरीफ साहब नायरोबी में क्या कर रहे थे। सबसे पहले तो ये आपको इंफॉर्मेशन देना जरूरी है। कुछ लोगों को जिनको नहीं पता उनको मैं बताऊं कि अरशद शरीफ साहब एक इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट थे जिन्होंने पाकिस्तान को सर्व किया, इंटरनेशनल मीडिया को भी सर्व करते रहे हैं। इन्होंने हर उस जगह पे जाके रिपोर्टिंग की जहां पे लोग जाने से डरते थे। एक सहाफती रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाते हुए इसने अपनी जान की परवाह किए बगैर रद्दुल फसाद में और पाकिस्तान आर्मी ने जिधर जिधर दहशतगर्दों के खिलाफ जंग लड़ी वहां से जाके इसने रिपोर्टिंग की। अफगानिस्तान के कुछ एरियाज में से भी जाके इन्होंने रिपोर्टिंग की अपनी जान की परवाह किए बगैर। ये एक ऐसा बंदा था जिसने अपनी सहाफती कैरियर के अंदर बहुत सारी ऐसी खबरें मीडिया पे लेके आया जो शायद बहुत सारे ऐसे हलके जो बड़े ताकतवर हैं उनको वो पसंद नहीं आई। इसी सारे सिनेरियो के बीच में हुआ ये कि अरशद शरीफ साहब ने कुछ रिपोर्टिंग्स की, कुछ एक वैसे वो अपना एक प्रोग्राम करते थे ARY न्यूज़ के ऊपर पावर प्ले के नाम से, जहां वो बहुत सारी इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज करते थे विद एविडेंस। बहुत सारे लोगों को वो चीजें हजम नहीं होती थी। अभी करंट सिनेरियो के अंदर मैं आपको थोड़ा सा समझाना चाह रहा हूं कि इधर कौन सी चीजें हैं जो रेड फ्लैग रेज कर रही हैं। अरशद शरीफ साहब के ऊपर कुछ FIRs करवाई गई और उनको अरेस्ट करने के लिए कोशिश किया गया। हालांकि अदालत ने भी एक फैसला दिया था कि इनको अरेस्ट नहीं किया जाना चाहिए। उसके बाद उनको अचानक मुल्क छोड़ के जाना पड़ा क्योंकि उन्होंने फील कर लिया था कि मुल्क के अंदर कुछ इदारे ऐसे हैं जो उनको अब चैन से नहीं बैठने देंगे। तो उन्होंने दुबई का रुख किया। दुबई में उन्होंने मेरा हालांकि कोई हार्डली 2 हफ्ते गुजारे तो पाकिस्तान गवर्नमेंट की तरफ से एक रिक्वेस्ट भेजी गई कि आप अरशद शरीफ को या तो पाकिस्तान भेजें या इनको मुल्क बदर कर दें, इनको मजबूर करें कि ये मुल्क छोड़ के चले जाएं। तो चूंकि वो ऐसी कंडीशन के अंदर थे कि ऑलरेडी उनका कोई और वीजा वगैरह तो स्टैंप हुआ नहीं था पासपोर्ट के ऊपर यूरोप का, अमेरिका का या किसी और कंट्री का, तो मजबूरन उनको पाकिस्तान के पासपोर्ट के ऊपर जिन कंट्रीज की एंट्री थी उनमें से किसी एक मुल्क को इमरजेंसी के अंदर चूज करना पड़ा और नायरोबी कीनिया की तरफ वो गए क्योंकि कीनिया का पाकिस्तान पासपोर्ट के ऊपर एंट्री थी। तो वो पिछले मेरा हाल इफ आई एम नॉट मिस्टेकन पिछले 1 महीने से वो वहां पे थे। अब मैं जरा एक और चीज यहाँ पे शेयर करना चाहता हूं कि कल की अगर आप उनकी वीडियो देखें तो कल की वीडियो के अंदर उन्होंने कुछ सवाल रेज किए हैं अरशद शरीफ साहब शहीद ने। तोशाखाना केस जो इमरान खान के ऊपर रेफरेंस दायर किया गया कि जो फॉरेन डिग्नेटरीज होते हैं इनको बाहर के मुल्कों से जो तोहफे मिलते हैं, जो गिफ्ट्स मिलते हैं कीमती लाखों करोड़ों रुपए के, तो वो सरकारी खाते के अंदर जमा करवाने होते हैं और उसके ऊपर एक परसेंटेज दे के आप वो गिफ्ट्स ले सकते हैं। इमरान खान को इसी केस के अंडर लाते हुए इलेक्शन कमीशन ने नाअहल करार दे दिया और
اس سے ریلیٹڈ انہوں نے ویڈیو اپلوڈ کی کہ اگر عمران خان سے یہ سوال کیے گئے ہیں تو اکارڈنگ ٹو دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان یہ سوال پاکستان کے ججز سے بھی ہونے چاہیے, یہ سوال پاکستان کی بیوروکریسی سے بھی ہونے چاہیے, اور یہ سوال پاکستان کی آرمی سے بھی ہونے چاہیے کہ آپ نے جو پچھلے 6 سال کے اندر یا اس سے پہلے جو آپ نے گفٹس خریدے, گفٹس لیے فورن ٹورز میں, سعودی عربیہ جا کے اور یو اے ای جا کے اور دوسرے ملکوں میں جا کے, آپ نے کیا وہ اپنے گفٹ تو شاہانہ میں جمع کروائے یا ان کی ڈیٹیلز جمع کروائیں؟ کیا آپ نے وہ گفٹس پیسے دے کے جو قانون ہے ملک کا کہ مطلب پہلے میرا حال 20% تھا, عمران خان نے آگے اس کو 50% کر دیا, کیا آپ نے وہ پیمنٹس جمع کروا کے وہ والے گفٹ اپنے پاس رکھے؟ تو آپ کو بھی جواب دینا پڑے گا. تو یہ جناب والا سوال انہوں نے ریز کیا اور دوسرے دن ہی ان کی موت کی خبر آ جاتی ہے. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ ابھی کیوں؟ جب انہوں نے یہ سوال اٹھایا, اب بہت سارے حلقوں میں یہ باتیں گونج رہی ہیں کہ چونکہ انہوں نے اب یہ سوال اٹھایا تھا تو اب وہ اس کے ایویڈنس بھی لے کے آنے والے تھے کہ کون کون سے فوج کے جرنل نے کون کون سی جگہ سے کون کون سے گفٹ لیے اور ان کی ویلیو کتنے کروڑ تھی, اور اب وہ جرنل ایکسپوز ہونے والے تھے. تو اس کے بعد اگلے دن ہی ارشد شریف کو نیروبی میں گاڑی کے اندر مروا دیا جاتا ہے. کس نے مروایا, کیوں مروایا, یہ تو باتیں نکلیں گی. آپ ایک ارشد شریف کا منہ بند کرنے جا رہے تھے, یہاں پہ لاکھوں ارشد شریف نکلیں گے جناب والا. کس کس کا منہ بند کروائیں گے آپ؟ بہت ہوگی اس ملک کے اندر. اب لوگ چپ نہیں بیٹھیں گے, اب لوگ آپ سے سوال کریں گے. آپ جا کے وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں جس کے اندر انہوں نے ان کو ایکسپوز کرنے کے بارے میں ڈیٹیلز تھوڑی سی بتائیں, سوال ریز کیے, اور سوال ریز کرتے ہی اگلے دن وہ بیچارہ اس دنیا سے چلا گیا. تو چلیں دیکھتے ہیں آپ کے اندر طاقت زیادہ ہے, زور زیادہ ہے, یا عوام کے اندر طاقت زیادہ ہے, زور زیادہ ہے. وہ کہتے ہیں نا, دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے. کس کس کو مروائیں گے آپ؟ دیکھتے ہیں. آپ بہت ہو گیا اس ملک میں, بڑی بدماشی دیکھ لی آپ لوگوں کی. خیر, میری پاکستان کی عوام سے اور اوورسیز پاکستانیوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اپنی آواز کو اٹھائیں, ارشد شریف کے خون کو رائیگاں نہ جانے دیں. اس نے اپنی زندگی اس قوم, اس ملک کے لیے قربان کر دی ہے, اور اگر اس بندے کو قتل کروایا گیا تو اس کی فیئر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, اور جن جن کے بھی نام اس میں نکلتے ہیں ان کو قرار واقعی سزا دینی چاہیے. اگر اس ملک کے اندر ایک پرائم منسٹر کو, ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی ہو سکتی ہے تو کیوں نہیں ایک آرمی جنرل کو کیوں نہیں پھانسی ہو سکتی؟ کسی ISI کے چیف کو کیوں نہیں پھانسی ہو سکتی؟ یہ اگر انہوں نے جرم کیا ہے تو ٹھیک ہے, اگر کوئی ان کی انوالومنٹ ان چیزوں کے اندر ہے تو, اگر کوئی موجودہ گورنمنٹ اس کے اندر انوالو ہے, یا کوئی وزیر مشیر اس کے اندر انوالو ہے, تو اس کی فری اینڈ فیئر جو بھی انویسٹیگیشن ہو سکتی ہے وہ ہونی چاہیے. اور انویسٹیگیشن کے بعد اگر کوئی انوالو پایا جاتا ہے تو اس کو قرار واقعی سزا دینی چاہیے. ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان میں دن بدلیں گے, اس کے مقدر بدلیں گے. دعا میں یاد رکھیے گا, حق کے لیے آواز اٹھائیں, چپ کر کے بیٹھنے کا ٹائم نہیں ہے, وہ وقت گزر گیا. اب آپ کو آواز اٹھانی پڑے گی, اپنے لیے نہیں, اپنی آنے والی نسلوں کے لیے. دعا میں یاد رکھیے گا, ملتے ہیں بہت جلد اگین. ٹیک کیئر, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.